हम सीख रहे हैं इटैलिक्स, अंडरलाइनिंग एंड कोट्स इन टाइटल्स के मुतालिक। टाइटल से यहाँ मुराद है जैसे कि किसी भी किताब या फिर कोई ख़ास किस्म के जो मुसव्वरी के नमूने होते हैं उनके लिए जो खिताब या उन्वान वगैरह इस्तेमाल किए जाते हैं। इसी तरह से किसी मैगज़ीन का जो नाम होता है या फिर उसमें छपे हुए किसी आर्टिकल का जो उन्वान होता है, इन्हें लिखते वक्त इटैलिक्स, अंडरलाइनिंग और कोट्स का इस्तेमाल किया जाता है। इटैलिक्स से मुराद है जब किसी लफ्ज़ को तिरछा लिखा जाता है। मिसाल के तौर पर यहाँ आप देख सकते हैं द लायन किंग, तो इसे तिरछा लिखा गया है तो हम कह सकते हैं कि इसे इटैलिक में लिखा गया है। इस तरह से तिरछा लिखने का ये जो अंदाज है ये एक इटालियन शख्स ने दरियाफ्त किया था, लिहाजा इस अंदाज को इटैलिक कहा जाता है। जबकि अगर इसी चीज़ को हम अगर इस तरह से बिल्कुल खड़ा करके यानी सीधे अंदाज में लिखें तो फिर ये रोमन फॉन्ट कहलाया जाएगा। अब यहाँ आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं, ये एक किस्म का टाइटल है यानी उन्वान है और इसे इस तरह से कोटेशन मार्क्स के अंदर लिखा गया है या फिर इसे डबल स्पीच मार्क भी कहते हैं। इन तीनों ही किस्म के तरीकों में आपने एक चीज़ नोट की होगी कि इनमें हर अहम जो लफ्ज़ है उसका पहला लेटर जो है वो कैपिटल में लिखा गया है, यहाँ भी आप देख सकते हैं। जबकि जो इनमें आम अल्फाज हैं जैसे कि ऑफ और द, इन्हें स्मॉल से शुरू किया गया है। इसके अलावा हर टाइटल का जो पहला लफ्ज़ है उसका जो शुरू का लेटर है वो भी कैपिटल में है, जो कि अगर आम सा अल्फाज भी हो यानी नाउन या वर्ब के अलावा कोई लफ्ज़ हो जैसे कि आर्टिकल वगैरह होते हैं, लेकिन चूंकि ये शुरू में आ रहा होता है तो तब भी इसके पहले लेटर को कैपिटल किया जाता है। लेकिन आर्टिकल्स वगैरह जो हैं अगर टाइटल के दरमियान में कहीं आ रहे हों जैसे कि ये ऑफ और द, तो फिर इन्हें स्मॉल लेटर से लिखा जाएगा। दूसरी अहम बात यह है कि टाइटल के तमाम अल्फाज के जो लेटर्स हैं इन्हें आपस में ज्वाइन नहीं किया जाता, यानी इन्हें अलग अलग करके इस तरह से खोल कर लिखा जाता है। और एक और अहम बात वो ये है कि जब इस तरह से इटैलिक में किसी टाइटल को लिखा जाता है तो इससे मुराद होती है कि ये किसी कंप्लीट वर्क जैसे कि एक पूरी किताब होती है यानी बुक, या फिर कोई एल्बम होती है जैसे कि गानों की एल्बम होती है या तस्वीरों की एल्बम भी हो सकती है। तो इस तरह की जो कंप्लीट वर्क होता है या बड़ी या मुकम्मल चीज़ होती है उसके टाइटल को इस तरह से इटैलिक में लिखा जाता है, यानी इसे थोड़ा तिरछा करके लिखा जाता है, जिससे पता चलता है कि ये एक कंप्लीट वर्क है, यानी ये एक बड़ा काम है और फिर इसके छोटे छोटे हिस्से होंगे। मिसाल के तौर पर जैसे बुक जो है ये एक कंप्लीट वर्क है, जबकि अगर बुक का सिर्फ एक चैप्टर उठाकर देखा जाए तो वो कंप्लीट वर्क नहीं कहलाया जाएगा, बल्कि वो उसका एक छोटा हिस्सा होगा, जिसे हम कह सकते हैं पार्ट ऑफ बिगर वर्क, यानी बड़े काम का एक हिस्सा या यूनिट। तो जब किसी चैप्टर के मुतालिक या उसके टाइटल को लिखना हो तो उसे फिर इस तरह से लिखा जाता है कि उसके लिए फिर कोटेशन मार्क्स का इस्तेमाल किया जाता है और उसके अंदर जो टाइटल लिखा जाता है उसे रोमन फॉन्ट में लिखा जाता है, यानी उसे तिरछा नहीं लिखा जाता बल्कि सीधा लिखा जाता है। लेकिन बाकी के जो उसूल हैं इसमें भी इसी तरह से हैं कि तमाम लेटर्स जो हैं उन्हें अलग अलग करके लिखा जाता है और हर अहम लफ्ज़ यानी नाउन और वर्ब्स जो उसमें होते हैं उन्हें हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू किया जाता है, जैसे कि बर्थ, लायन और प्रिंस, इस टाइटल के अंदर इन्हें कैपिटल से शुरू किया गया है। तो इस तरह से टाइटल्स के अंदर जो है वो इटैलिक्स और कोट्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब जहाँ तक अंडरलाइनिंग का सवाल है तो जब तक ये इटैलिक वाला तरीका दरियाफ्त नहीं हुआ था तो टाइटल्स जो थे या कंप्लीट वर्क जो थे या बड़ा काम जो हुआ करता था जैसे कि किसी बुक वगैरह का टाइटल, तो उसे फिर इटैलिक की तरह से लिखने के बजाय उसे अंडरलाइन कर दिया जाता था। और अब भी अगर किसी कंप्यूटर या टाइपराइटर वगैरह में इटैलिक की सहूलत मौजूद ना हो तो उसकी जगह मेन टाइटल्स या कंप्लीट वर्क के जो नाम होते हैं या उन्वान होते हैं उन्हें अंडरलाइन किया जा सकता है। अलबत्ता जितनी भी जो छोटे लेवल के टाइटल्स होते हैं या उन्वान होते हैं जैसे कि बुक का एक चैप्टर उसका नाम, या फिर जिस तरह एक एल्बम है तो उसका कोई अगर सॉन्ग है तो उसका नाम, तो उसे
ہمیشہ اسی طرح سے کوٹیشن مارکس یا اسپیچ مارکس کے اندر ہی لکھا جائے گا اور اسے رومن فونٹ میں لکھیں گے اور اسے انڈر لائن کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اب اسی ایگزامپل کو اگر ہم ایک جملے میں استعمال کریں، جیسے کہ یہ ہے ایک بک کا ٹائٹل، جبکہ یہاں پر اس طرف یہ جو لکھا ہوا ہے یہ ہے اس کے ایک چیپٹر کا ٹائٹل۔ تو چلیے دیکھتے ہیں اس سے متعلق اگر جملہ لکھا جائے تو کس طرح سے ہوگا، مل کر اسے پڑھیں گے۔ ٹوڈے وی ریڈ برتھ آف دا لائن پرنس فرام دا بک دا لائن کنگ۔ تو جیسے کہ ابھی ہم نے سیکھا تھا، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں برتھ آف دا لائن پرنس یہ کیا ہے، یہ ہے چیپٹر کا نام، لہٰذا اسے کوٹیشن مارکس کے اندر لکھا گیا ہے اور اسے رومن فونٹ میں لکھا گیا ہے، یعنی تمام الفاظ جو ہیں وہ بالکل سیدھے کھڑے لکھے گئے ہیں۔ جبکہ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں دا لائن کنگ یہ ہے بک کا نام اور اسے ایٹیلک میں لکھا گیا ہے، یعنی ترچھا لکھا گیا ہے، اور اس کے ساتھ کوٹیشن مارکس کا استعمال نہیں کیا گیا۔ تو اگر آپ اس اصول سے واقف ہوں تو اس جملے کو سرسری سے بھی اگر آپ اس پر نظر ڈالیں تو آپ کو ایک دم پتہ چل جائے گا کہ ان دونوں میں سے کون سا جو ہے ٹائٹل وہ چیپٹر ہے اور کون سا جو ہے ٹائٹل وہ بک کا نام ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات جو ہم نے سیکھی تھی، اگر آپ کے پاس ایٹیلک میں لکھنے کی سہولت موجود نہ ہو تو پھر آپ اس بک کے ٹائٹل کو کس طرح سے لکھیں گے، اسے آپ رومن میں ہی یعنی سیدھا لکھیں گے اور اسے پھر انڈر لائن کر دیں گے۔ تو پھر اس طرح سے اس جملے کو لکھا جائے گا، چیپٹر کو اسی طرح سے رہنے دیں گے کیونکہ اس کے گرد آلریڈی کوٹیشن مارکس کا نشان ہے، اسے انڈر لائن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جبکہ بک کا جو ٹائٹل ہے اسے اس طرح سے ہم نے رومن فونٹ میں لکھا اور پھر اسے انڈر لائن کر دیا۔ تو لہٰذا چیپٹرز وغیرہ کے جو ٹائٹلز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ آپ رومن فونٹ اور کوٹیشن مارکس کا استعمال کریں گے، جبکہ بکس وغیرہ کے جو ٹائٹل ہوتے ہیں اس کے ساتھ آپ ایٹیلک کا استعمال کر سکتے ہیں یا پھر آپ اسے رومن فونٹ میں لکھنے کے بعد اسے انڈر لائن کر دیں گے۔ تو چلیے اب اگلی اگزامپل کو پڑھتے ہیں اور اب کی بار آپ نے بتانا ہے کہ اس جملے کے اندر کیا چیز مختلف ہے اور اس کی وجہ کیا ہے۔ مل کر اس جملے کو پڑھتے ہیں۔ وی ریڈ وار اینڈ پیس ان کلاس، یعنی ہم نے کلاس میں وار اینڈ پیس کو پڑھا۔ تو پہلی چیز جو اس میں مختلف نظر آ رہی ہے وہ کیا ہے، وار اینڈ پیس کے الفاظ جو ہیں انہیں مختلف انداز میں لکھا گیا ہے۔ انہیں کس طرح سے لکھا گیا ہے، انہیں ایٹیلک میں لکھا گیا ہے، یعنی انہیں ترچھا لکھا گیا ہے۔ تو اب اس سے کیا پتہ چلتا ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کسی کمپلیٹ ورک کا نام ہے، جیسا کہ بک۔ تو یہ ایک بک کا ٹائٹل ہے، لہٰذا اسے اس طرح سے ایٹیلک میں لکھا گیا ہے۔ اب اس ایگزامپل کو دیکھیے۔ وی ریڈ دا برائٹ لائٹ ان کلاس۔ اس جملے میں دا برائٹ لائٹ کے الفاظ کو انڈر لائن کیا گیا ہے اور یہاں اہم الفاظ جو ہیں ان سب کو کیپٹل لیٹر سے شروع کیا گیا ہے۔ تو اس سے کیا مراد ہے، جی ہاں بالکل صحیح، یہ بھی کسی کمپلیٹ ورک یا پھر بک کے ٹائٹل کا نام ہے۔ اس کے لیے اب کی بار ایٹیلک کے بجائے رومن فونٹ کا تو استعمال کیا گیا ہے، لیکن ساتھ ہی اسے انڈر لائن بھی کر دیا گیا ہے۔ اب اگلی ایگزامپل کو دیکھتے ہیں۔ وی ریڈ دا کلرز آف رینبو ان کلاس، یعنی ہم نے کلاس میں دھنک کے رنگوں کو پڑھا۔ تو اب آپ نے بتانا ہے اس جملے میں یہ جو مختلف انداز میں یہ الفاظ لکھے گئے ہیں جنہیں اس طرح سے اسپیچ مارکس کے اندر لکھا گیا ہے، یعنی کوٹیشن مارکس کے اندر، اور ان میں بھی ہر اہم جو لفظ ہے اسے کیپٹل لیٹر سے شروع کیا گیا ہے، تو لہٰذا یہ کیا ہے، یہ بھی ایک ٹائٹل ہے یا عنوان ہے، بالکل صحیح۔ اور یہ کس چیز کا عنوان ہو سکتا ہے، کیا یہ بک کا عنوان ہے یا پھر کسی چیپٹر کا یا پوئم کا؟ جی ہاں بالکل صحیح۔ اس طرح سے جو لکھے جاتے ہیں ٹائٹلز وہ کمپلیٹ ورک نہیں ہوتا بلکہ اس کا حصہ ہوتا ہے، جیسے کہ بک کا کوئی چیپٹر ہو گیا یا پھر کسی پوئم کا نام ہو گیا۔ اسی طرح سے اگر گانوں کی کوئی البم ہے تو اس کے کسی ایک گانے کے نام کو بھی یا اس کے ٹائٹل کو اس طرح سے لکھا جائے گا۔ تو یہ تھا ٹائٹلز کے اندر ایٹیلکس، انڈر لائننگ اور کوٹس کا استعمال۔ اسے اچھی طرح سے آپ سیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور لکھ کر پریکٹس کرنے کی کوشش جاری رکھیے۔